सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं अजहर जावेद और आज का प्रोग्राम हम आपके लिए लेके आए हैं पाकिस्तान और आलमी मंजरनामे से जुड़ी खबरें, उनके क्या असरात थे पाकिस्तान पर। इस हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं माहिर बैनुल अक़वामी अमूर अहमद हसन अरबी, जिनके तज्जिए और तबसरे आप लोग बड़े गौर से सुनते हैं और माशाल्लाह उनका काफी एक ग्रिप भी है। आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। अहमद साहब, आपको खुशामदीद कहता हूं। बहुत शुक्रिया अजहर भाई, थैंक यू वेरी मच। अहमद भाई, लास्ट प्रोग्राम से एक हमने बात डिस्कस की थी, वो उसके बाद अब पूरे मीडिया में डिस्कस हो रही है, तमाम लोग भी इस पे बात कर रहे हैं। डिजिटल दहशतगर्दी का एक हमला जो पाकिस्तान पे होने जा रहा है 20 जनवरी के बाद, और मेरा ख्याल है आप उसको सीरियसली भी चीजों को लिया जा रहा है। क्या देख रहे हैं आप, क्या आपके पास मजीद इन्फो, क्या तबसरा करेंगे आप? आज़म भाई बिल्कुल ऐसे ही है। वो जो इनका डिजिटल टेररिज्म इनका ज़ाहिर है एक्सपेक्टेड था। जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है पाकिस्तान में, जिस तरीके से इनको, मैंने आप लास्ट प्रोग्राम में भी हमने डिटेल में डिस्कस किया कि जो आउटकम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे अमेरिका से, वो इनको नहीं मिल रहा। ऑल ऑफ अ सडन काफ़ी पावरफुल जो अकाउंट्स थे वो इनके पीटीआई के हक में बात करते रहे थे, अब एकदम से वहाँ पे साइलेंस है। जो प्रोपोगेंडा ये कर रहे थे उसमें भी काफ़ी इनको एक लैशबैक आया है। तो जो आउटकम ज़ाहिरी बात है कि एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इनको मिलेगा, वो इनकी एक्सपेक्टेशंस के अगेंस्ट गया है, वो इनको उल्टा इनके गले में पड़ गया। तो पीटीआई को अगर आप इनकी पॉलिसी को देखें पिछले 2-3 साल से, और इवन जब ये पावर में थे तब भी, तो इनको हर किस्म का जो फेलियर होता था इनका, उसको छुपाने के लिए ये सोशल मीडिया पे जाते थे। आपने देखा कि जो इन्होंने नवंबर के अंदर मार्च किया था, उसके फेलियर के बाद भी इन्होंने सोशल मीडिया का रुख ही किया और कहा कि हमारे तो जी 300 बंदे मर गए और 3000 बंदे मर गए और वो सारा। तो ये एक्सपेक्टेड था कि इन्होंने इधर जाने। लेकिन जो आपकी लास्ट प्रोग्राम में आपने जो न्यूज़ ब्रेक की थी, उसका एक इम्पॉर्टेंट जो पूरे मीडिया के अंदर हम देख रहे हैं कि ये चल रहा है कि इन्होंने डिजिटल टेररिज्म की एक कैंपेन लॉन्च करनी है ट्रम्प के इलेक्शंस के बाद। वो हर बंदा इसी के ऊपर बात कर रहा है, लेकिन इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है काफ़ी लोग वो मिस कर रहे हैं कि आपने उस प्रोग्राम में ये भी बताया था कि इनको इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ से मदद मिलेगी। और अब जो इसके बाद तो किसी को कोई डाउट नहीं रह जाता ना कि आपने उससे पहले बता दिया था कि इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी इनको सपोर्ट कर रही है। तो जाहिर है पाकिस्तान की जो जितनी भी हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, चाहे वो इंडिया की हो किसी और मुल्क की, उनका जो प्राइमरी एसेट है पाकिस्तान में, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया विंग है। और ये इसी तरह की आग जिस तरह इन्होंने पूरे मुस्लिम वर्ल्ड में लगाई, अरब स्प्रिंग के नाम पे इन्होंने पूरे मिडल ईस्ट को तबाह किया, उसी तरह का कुछ इनका मॉडल पाकिस्तान के लिए भी है। और आई होप एंड आई बिलीव कि पाकिस्तानी इस डिजिटल टेररिज्म की अब जो ये नई कैंपेन लॉन्च कर रहे हैं, उसके लिए पाकिस्तानी तैयार हैं। ये इनको फिर वो आउटकम नहीं मिलेगा जो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, इनको फिर मुंह की खानी पड़ेगी। अच्छा, इसमें ना बड़ी एक इम्पोर्टेंट बात है भाई, चीजें जो है ना, जो यहाँ पे बड़ी रैपिडली चेंज हो गई। हमने देखा कि उस खबर के अगले ही कुछ 24 घंटे के अंदर अंदर पीटीआई ने एक ऑनस्लॉट शुरू कर दिया उसको लेके, जो क्या कहते हैं 9 मई वाले मुल्ज़मान थे। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कोशिश तो की जा रही है, लेकिन हमें इसका आउटकम वो ऑन ग्राउंड नजर नहीं आ रहा। अब मसला ये है कि यहाँ पर जो चीजें हो रही हैं, मुझे ये पता है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ साहब बड़े सीरियस हैं। उन्होंने काफी मीटिंग्स भी की हैं यहाँ पर ओवरसीज पाकिस्तानी को इस प्रोपेगेंडा से बचाने के लिए, इसके हवाले से एक जवाबी हिकमत अमली, लेकिन वो कोशिशें बारआवर अभी तक साबित नहीं हो पा रही। कुछ रेड टेप यहाँ पे हमें नजर आ रहा है। यहाँ पर सबसे बड़ा इदारा होता था पीटीवी, यूके में आता था, वो बंद हो चुका। उसके रिवाइवल के लिए कोशिश की जा रही है। मिनिस्टर साहब, प्राइम मिनिस्टर ने भी हिदायत दी हुई है, लेकिन उसमें भी बात नहीं हुई। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, यहाँ पर आम ओवरसीज पाकिस्तानी को आउटरीच नहीं किया जा रहा। चंद लोग, तकरीबन 100 के करीब लोग हैं यहाँ पर, जो हर फंक्शन में होते हैं खाने खाने के लिए, और वो चल रहा होता है। वही सिस्टम अभी भी जारी है। और अभी भी मेरी इत्तला है कि किसी 5 स्टार होटल में एक फंक्शन करने की तैयारी की जा रही है, जिसे हुकूमती नैरेटिव से जोड़ा जाएगा। तो मेरा इस तरह की चीजें करने के बजाय आम आदमी तक पहुंचा जाए, उससे बात की जाए और सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया जाए। इसके साथ साथ अब हम चलते हैं, जो एक बहुत बड़ा मसला रहा पिछले हफ्ते में, यूएई के प्रेसिडेंट आए थे
पाकिस्तान, और वेरी काइंडली वो आते हैं और हर साल आते हैं और पाकिस्तान में आते हैं, लेकिन उसको लेके जो तनाज़ा खड़ा हुआ उसको कैसे देखते हैं? देखें अजय भाई, हमारे आपकी मेरी पॉलिटिकल ओपिनियन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो सकता है। पूरी दुनिया के अंदर ऐसे ही होता है। कोई भी दो आदमी बहुत कम होता है कि वो पॉलिटिकली हर बात के साथ एग्री करें। गवर्नमेंट को लेके आपका पॉइंट ऑफ व्यू और हो सकता है, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू और हो सकता है, पीटीआई को लेके आपका पॉइंट ऑफ व्यू और हो सकता है। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हर जगह पे होता है। लेकिन दुनिया की जितनी भी महज़ब ममालिक हैं, और इवन गैर महज़ब ममालिक भी देख लें सो कॉल्ड, तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग होती है कि जो फॉरेन पॉलिसी होती है वो आपकी मुल्क के इंटरनल गंद से बड़ी होती है। आपके मुल्क के अंदर जो मर्जी इन फाइटिंग है, आपके मुल्क के अंदर जो मर्जी आप आपस में मड स्लिंगिंग एक दूसरे पे कर रहे हैं, कीचड़ उछाल रहे हैं, जो मर्जी कर रहे हैं, लेकिन जो फॉरेन पॉलिसी होती है वो हमेशा उसको सीक्रेट रखा जाता है, क्योंकि उसके साथ आपके मुल्क की इज्जत, आपके मुल्क की कौम की बका, आपकी नस्लों की जो एक ऑनर और डिग्निटी होता है वो एसोसिएटेड होता है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतहाई अनफॉर्चुनेट है, ये कहना पड़ेगा कि इन्होंने पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स को एक इंटरनेशनल एम्बैरसमेंट बना दिया, इसमें कोई डाउट नहीं। और एक इतना विशेष एजेंडा ये लोग टो कर रहे हैं पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को लेके कि जिसकी इंतहा नहीं। आप अगर इनका बैकग्राउंड देखें तो हमेशा से ये पीटीआई वाले पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को ही टारगेट कर रहे हैं, स्पेशली पिछले 2 साल से, जब से ये कहते हैं कि इमरान खान को निकाल दिया इक़्तिदार से, तब से पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को ही टारगेट। और उससे पहले भी अगर आप चले जाएं, चाइनीज प्रेसिडेंट आएगा तो ये एहतजाज करेंगे, बेलारूस का प्रेसिडेंट आएगा तो ये एहतजाज करेंगे। उसके अलावा आपने यूएई वाली जो कंट्रोवर्सी, इन्होंने जो गलाजत इन्होंने यूएई के जो गवर्नमेंट है उसको लेके की, आप इनमें एक एजेंडा देख सकते हैं। ये हमेशा से पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी, और फॉरेन पॉलिसी भी वो जो पाकिस्तान के रिलेशन है मुस्लिम वर्ल्ड के साथ या चाइना के साथ, रशिया के साथ, ये सारा। अब पीटीआई के एक एक्स मिनिस्टर हैं, वो जब बेलारूस के प्रेसिडेंट आए पाकिस्तान, तो वो शख्स कह रहा है, पीटीआई की गवर्नमेंट का वो बहुत फेमस मिनिस्टर रहा हुआ है, वो शख्स कह रहा है कि बेलारूस के प्रेसिडेंट को इतनी इज्जत देने की क्या जरूरत थी, तो कराची जितना छोटा सा मुल्क है और पता नहीं बेलारूस का प्रेसिडेंट आया था वो होश में था कि नशे में था। आप खुद इमेजिन करें कि ये किस हद तक, अब मुझे आप खुद बताएं, आप खुद समझते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस को, आप खुद काफ़ी अरसे से इसको कवर कर रहे हैं, आप मुझे बताएं कि वो शख्स, इसमें क्या ये वाजे नहीं हो जाता कि वो अमेरिकन एजेंडा के ऊपर पाकिस्तान की पॉलिसी को तबाह करने की कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को तबाह करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये एक बड़ा मिनिस्टर था इमरान खान के दौर में। सो ये इनका माइंडसेट है। चाइना के साथ सीपैक को इन्होंने तबाह करने की कोशिश जितनी इमरान खान के दौर में भी नहीं, उसके बाद आपने देखा जब जब चाइना का प्रेसिडेंट आता है, जब जब चाइनीज डेलीगेशंस आते हैं, यहाँ पे इनके एहतजाज प्रोटेस्ट होते हैं। और इसका आप एक क्लियर इंटरनेशनली भी आप देख सकते हैं कि जब इमरान खान को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद इक़्तिदार से निकला और फिर उसके बाद इन्होंने जो तबाही की, इमरान खान के हक में सबसे ज़्यादा स्टेटमेंट्स आपको यूएसए से आती हुई नज़र आएंगी, आपको यूके से आती हुई नज़र आएंगी, आपको इसराइल से आती हुई नज़र आएंगी। चाइना ने अभी तक इमरान खान के हक में कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। रशियन प्रेसिडेंट ने, रशियन पॉलिटिशियंस ने इमरान खान के हक में कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। सेंट्रल एशिया के किसी मुल्क ने इमरान खान के हक में स्टेटमेंट नहीं दिया। उज़्बेकिस्तान भी गया थे, ताजिकिस्तान भी गए थे, इवेंट आई थिंक उज़्बेकिस्तान गया था इमरान खान, और वहां जाके उज़्बेक्स को कहता था कि मैं उज़्बेकिस्तान की और आप लोगों की हिस्ट्री को आप लोगों से बेहतर जानता हूँ। ठीक, उसके तो देखे ना, यूएई तो हमारा वो मुल्क है जिसने आपको हर जगह सपोर्ट किया है, और उनको मैं उसी तरफ आ रहा हूँ अजहर भाई। और फिर उसके बाद सेंट्रल एशिया के बाद आप अगर मिडल ईस्ट में आ जाएं, आप सऊदी अरब आ जाए, जितना ये यूएई है, यहाँ पे इन्होंने कोई स्टेटमेंट इमरान, बल्कि इन्होंने एहतजाज किया कि आपकी जो ये स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जिस तरह की गलाजत हमारे मुल्क में फैला रहे हैं, जिस तरह की गंदगी हमारे मुल्क में फैला रहे हैं हमारे, तो उसके ऊपर उन्होंने बाकायदा एहतजाज किया। सो इन मुल्कों के साथ, ये जो पाकिस्तान के लॉन्ग लास्टिंग फ्रेंड्स हैं, ये यूएई हो, गल्फ कंट्रीज होंगी, जिनके पास हमारे सबसे ज्यादा ये जो ओवरसीज पाकिस्तानी करते हैं, असल ओवरसीज पाकिस्तानी आपको गल्फ में नजर आता है। और ये जो इन्होंने जो कैंपेन सिविल नाफरमानी की लॉन्च की थी, उस कैंपेन में भी ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि गल्फ कंट्रीज से वो रेमिटेंसेस कम होगी, लेकिन उसके बरक्स रेमिटेंसेस ज्यादा हुई।
ٹھیک ہے, تو ان کو یہ بھی اس کے ساتھ ایک وہ ہے پرابلم تھی. سو یہ سارے کانٹیکسٹ کو آپ ویژولائز کریں, اور اس کانٹیکسٹ کے بعد آپ ان کی وہ کیمپین دیکھیں جو انہوں نے یو اے ای کے پریزیڈنٹ کے خلاف لانچ کی. سو یہ بہت انفارچونیٹ تھا, اور میں سننے میں آ رہا ہے کہ جو یو اے ای کے آفیشلز ہیں وہ ان کو جو اکاؤنٹس ان کے پی ٹی آئی کے وہاں سے یو اے ای سے بیٹھ کے آپریٹ کر رہے تھے, اور انہوں نے اس ساری کیمپین پہ وہ اے جنریٹڈ انتہائی بیہودہ تصویریں بنائیں, جو انہوں نے فیک انفارمیشن پھیلائی وہاں سے یو اے ای سے بیٹھ کے. میں نے سنا ہے کہ اس کے اوپر بھی کریک ڈاؤن کرنے کا یو اے ای گورنمنٹ اپنے اس کے اوپر کریک ڈاؤن کر رہی ہے. بہت سارے پی ٹی آئی آفیشلز ہیں جو ان کی سوشل میڈیا ٹیم کے ممبرز ہیں, ان کو بلیک لسٹ کیا جا رہا ہے, وہ یو اے ای کبھی نہیں آ سکتے. اور پھر پاکستان کی حکومت کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ بھی اس ڈس انفارمیشن کے خلاف ان کو آڑے ہاتھوں سے نپٹیں. اچھا احمد صاحب, اس میں نا دیکھیں انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہاں برطانیہ ہے نا, برطانیہ میں یو اے ای کے جو ہالیڈیز کے لیے لوگ آتے ہیں نا, کہ یہاں پر کیمبرج میں ایک بہت بڑا یہ ہارس کا سارا ہارس ریسنگ کا جو ہے وہ ایریا ہے, وہاں پہ یو اے ای کے سب سے زیادہ اسٹیکس ہیں, وہ ہالیڈیز کے لیے آتے ہیں. فرینچ میں چلے جائیں, فرانس میں, وہاں پہ عرب کنٹریز کے جو سارے پرنسز ہیں وہاں آتے ہیں, ان کے لیے اسپیشل وہاں پہ ارینجمنٹس ہوتی ہیں. تو آپ سوئٹزرلینڈ میں چلے جائیں, اگر یہ لوگ پاکستان آ رہے ہیں, اور پاکستان رحیم یار خان کیا انڈیا میں ہے, اور وہ دیکھیں اس کیا یو اے کے پریزیڈنٹ پاکستان کے پرائم منسٹر آتے ہیں تو ان کو استقبال کرنے کے لیے وہ رحیم یار خان ایئرپورٹ پہ آتے ہیں. کتنی بڑی ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے, اور وہ جس کا وہ بات کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ, اور اس کے نتیجے میں لون جو ہے وہ رول اوور ہو جاتا ہے. تو اس ساری صورتحال میں یو اے ایک ایسا ملک ہے جو ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا, اسٹریٹجکلی بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے کوئی بھی کنٹری, کوئی بھی پرائم منسٹر آیا سوائے عمران خان کے, ان عرب کنٹریز کے ساتھ ہمارا ایک بڑا ریلیشن ہے, اور میرا خیال ہے یہ کامیاب ترین ڈپلومیسی رہی جو ہالیڈیز کے نام پہ ہوتی ہے یہاں پر, اور ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, اس کے بدلے میں پیسے بھی لیتے ہیں. وہاں پہ پورا ایریا دیکھیں, وہ لوگوں کا, ہزاروں لوگوں کا روزگار ہے. تو یہ ایک بڑی انفارچونیٹ بات تھی جو ہوئی, اور میرا خیال ہے اس کو نہیں ہونا چاہیے. اچھا احمد صاحب, آپ انٹرنیشنل معاملات کو دیکھتے ہیں, مجھے یہ ایک بات بتائیں کہ اوورسیز پاکستانیز کو ٹارگٹ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ آپ ان تک جو وہ زہر 10 سال ان کے ذہنوں میں گھولا گیا, وہ اسٹریٹجی تو بتائیں نا, تاکہ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں وہ اس پہ بھی کام کریں, بجائے اس کے کہ ڈرائنگ رومز کی میٹنگز اور ہوٹلز کی میٹنگ میں وہ بزی رہیں. اس پہ کوئی تھوڑی سی روشنی ڈلوائیں پلیز. دیکھیں اظہر بھائی, اس میں دیکھیں آپ 21ویں صدی میں اب رہ رہے ہیں. اس صدی کو کہا گیا دا ایج آف وارس. اس کو کہا گیا جنگوں کی صدی ہے. اس میں بے تحاشا جنگیں ہونی ہیں, اس میں دنیا کے بارڈرز چینج ہونے ہیں, دنیا کے اندر خون بہنا ہے بہت زیادہ, اور یہ جو آنے والے 5 سال ہیں ان میں دنیا کا کہتے ہیں پورا نقشہ چینج ہو جائے گا. وہ اقبال کا شعر تھا ایک, جو کہتے ہیں کہ جو نظر کے سامنے ہے لب پہ آ سکتا نہیں, حیران ہوں دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. وہ اسی دور کے لیے انہوں نے فرمایا تھا. سو دنیا کیا سے کیا ہونے والی ہے, یہ ابھی آنے والے دور میں آپ دیکھیں گے کس طرح اگلے 5 سال میں دنیا پوری چینج ہوگی. اور انفارمیشن وار اس کا ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہم جو وہ کہتے ہیں کہ جب کینسر بہت زیادہ پھیل جائے تو اس کی سرجری بھی بہت زیادہ ڈیپ ہوتی ہے, اور انپریسیڈنٹڈ کرائسس کو آپ انکنونشنل میئرز کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں. جب کرائسس انپریسیڈنٹڈ ہو جاتا ہے نا, آج سے پہلے تاریخ میں کبھی پاکستان کے ساتھ اس طرح کی پاکستان کے خلاف انفارمیشن وار اور یہ کیمپین نہیں لانچ کی گئی. پاکستان کی سالمیت کو انفارمیشن وار کے ریل میں اس طرح سے خطرہ نہیں پہنچا جس طرح سے عمران خان نے پہنچایا ہے. سو اس کو اب ڈیل کرنے کا جو پروسیس ہے وہ بھی وہ نہیں ہے جو آپ سے آج سے 70 سال اور 80 سال اور 20 سال اور 50 سال پرانے اصولوں اور قوانین کے ساتھ اس کو ہینڈل کریں گے. آپ کو نئی ٹیکنیکس کی ضرورت ہے, آپ کو ایک پراپر انفارمیشن کیمپین کی ضرورت ہے. میں دوبارہ سے یہی بات کروں گا, میں ہر کیمپین میں آپ کے ساتھ بات کرتا ہوں, ہمارے فورن آفیسز کو اب جو ایمبیسیز ہیں ہماری, اس کو ایمبیسی کے علاوہ ایک پاکستان کے نمائندے کے طور پہ آپ کام کرنا ہوگا. وہ صرف ویزا اور پاسپورٹ تک اپنے آپ کو ریسٹرکٹ نہیں کر سکتے. وہاں پہ ہم ایک پراپر انفارمیشن کیمپین اس کی جو وہ پوری دنیا کرتی ہے ہمیں وہ لانچ کرنی ہے. ہمیں جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس کو ہم پاکستانی کیوں نہیں ٹارگٹ کر سک رہے, انٹرنیشنل میڈیا کو پاکستان کو ٹارگٹ کرنا ہے. اور ڈائریکٹ ریلیف جب آپ اوورسیز پاکستانیز کو پہنچائیں گے, جب ان کو نظر آئے گا کہ گورنمنٹ کیا کام کر رہی ہے, جب ان کو نظر آئے گا کہ گورنمنٹ اچھا کام, پاکستان کے دشمن تو نہیں ہے نا اوورسیز پاکستانیز,
پاکستان سے پیار کرتے ہیں, اسی وجہ سے وہ پاکستان کے ساتھ وہ ریلیٹ بھی کرتے ہیں, پاکستان موقف بھی وہ دیتے ہیں. بات یہ ہے آئی بلیو کہ جب تک آپ ان کو سمجھائیں گے نہیں, آپ ان کے ساتھ انگیج نہیں کریں گے, اور بھائی یہ پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان کے باہر بھی ایک ڈرا بیک دیکھا گیا آن بہاف آف دا گورنمنٹ. یہ ان کی ایک کمزوری ہے بہرحال, چاہے آپ بلوچستان کی بات کریں, چاہے آپ پاکستان کے دیگر صوبوں کی بات کریں, ایک جو کنیکشن ہے بٹوین دا پبلک اینڈ دا گورنمنٹ جو کہ ہونا چاہیے. حکومتی عہدیداروں کو, حکومتی بڑے اچھے لوگ بھی ہوں گے آئی ایم شیور جو لوگوں کے ساتھ انگیج کر رہے ہوں گے, لیکن زیادہ تر یہ پرابلم دیکھی گئی کہ یہاں پہ ایک پاور ویکیوم چھوڑ دیا جاتا ہے, ایک جگہ خالی چھوڑ دی جاتی ہے, وہ خالی جگہ کو پھر دشمن آ کے ایکسپلائٹ کرتا ہے. بہت شکریہ احمد صاحب, ہمارے آج کے پروگرام میں ڈسکس کی. ناظرین ایک اہم خبر دیتا جو مسلم لیگ نون کے صدر میاں محمد نواز شریف اس ماہ کے آخر میں لندن آ رہے ہیں, اور ان کے یہاں پہ کچھ ملاقاتیں یہاں پہ طے, اور بدلتے ہوئے سیاسی صورتحال میں میرا خیال ہے یہ دورہ بڑا اہم ہوگا, اور اس پہ نظر رکھنی ہوگی کہ وہ کیا ہوگا, کس طرح کی ملاقاتیں ہوں گی. اس کے علاوہ پرائم منسٹر صاحب اور انفارمیشن منسٹر صاحب اور تمام جتنے ارباب اختیار ہیں, خدا کے لیے یہاں پہ عام اوورسیز پاکستانی کے ساتھ کنیکٹ کیجئے, ان سے جا کے الفرڈ میں ملیے, ساؤتھ ہال میں ملیے, برینڈ فورڈ میں ملیے, مانچسٹر میں ملیے. سینٹرل لندن کے 5 اسٹار ہوٹلز میں پروگرام کروانے سے عام پاکستانی کو کوئی سمجھ نہیں آئے گی. وہاں 100-200 لوگوں کو اکٹھا تو کر لیں گے, کاغذوں کا پیٹ تو بھر جائے گا, لیکن آپ کو جو امپیکٹ چاہتے ہیں یونیورسٹی پاکستانی سے وہ نہیں ملے گا. اظہر بھائی دوسرا, اظہر بھائی سوری میں ایک لاسٹ پہ ایک بات کروں گا کہ اس کے علاوہ اوورسیز پاکستانیز کے اندر بہت سارے عزت دار, مہذب, ڈگنیفائڈ, آنریبل لوگ ہیں جو کہ نمائندگی کرتے ہیں اوورسیز پاکستانیز کی. آپ ان کو پاکستان کیوں نہیں بلاتے؟ ان کو پاکستان بلا کے آپ عزت کیوں نہیں دیتے؟ آپ ان کو بلا کے اپنی پروگریس کیوں نہیں بتاتے؟ آپ ان کو ان کے ملک میں بلائیں, اپنی زمین پہ بلا کے دکھائیں کہ یہاں پہ کیا کیا کیمپینز چل رہی ہیں, کس کس طریقے سے ان کے ملک کو خطرہ ہے. میرا نہیں خیال کہ پاکستان کا دکھ, پاکستان کا درد اور پاکستان کی تکلیف رکھنے والا کوئی بھی انسان, اس کو اگر آپ یہ جو پرابلمز ہم فیس کر رہے ہیں اس کے بارے میں, انفارمیشن وارفیئر کے بارے میں آپ اس کو بتائیں گے تو وہ پاکستان کا ساتھ نہیں دے گا. جو پھر بھی نہیں دے گا تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے پاکستان کو, لیکن آپ ان کو انگیج تو پراپرلی کریں. 90% اوورسیز پاکستانی محب وطن بالکل ایسا صرف یہ کہ ہم ان تک ایکسیس نہیں ہے, پہنچ نہیں رہے, ان سے بات نہیں کر پا رہے, ان کو ہم بلاتے نہیں ہیں, ان کو ہم سمجھاتے نہیں ہیں. ہم ڈرائنگ روم کی سیاست یہاں لندن میں بھی چلتی ہے, نیو یارک میں بھی چلتی ہے, فرانس میں بھی چلتی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے آپ ان لوگوں تک پہنچائے, اور ابھی تک اوورسیز پاکستانی کے لیے کوئی ایسا اقدام نہیں کیا گیا کہ جس سے لگے, سوائے پی آئی اے کی بحالی ہوئی ہے وہ بھی پیرس میں, اور سوائے ایک فنکشن ہوا ہے یہاں پہ لندن میں جس میں 400 کو انوائٹ کیا گیا تھا, 1000 بندہ آئے, انہوں نے آؤٹ ریچ کرنے کی کوشش کی. آؤٹ ریچ کریں, عام آدمی کے ساتھ کریں. بالکل ایسے ہی ایک لاسٹ چھوٹی سی چیز میں ایڈ کر دوں. فار ایگزامپل ایک مثال ہے, اوورسیز پاکستانیز ہیں پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں, ان کی جو پراپرٹیز وہ انویسٹ کرتے ہیں پاکستان میں, اس کے اوپر پاکستان میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ قبض, کیونکہ وہ ہوتے نہیں ہیں یہاں پہ تو اس پہ قبضہ ہو جاتا ہے. آپ ایک اسپیشل ونگ بنا سکتے ہیں جو کہ عزت, احترام اور ادب کے ساتھ ان اوورسیز پاکستانیز کو ان کی زمینیں چھڑوا کے دے. حکومت کر سکتی ہے اگر کرنا چاہے تو یہ ایک بہت پازیٹیو سٹیپ ہوگا جب آپ اوورسیز پاکستانیز کا ٹرسٹ بلڈ کریں گے اور ان کا آپ ایک ٹرسٹ بلڈ کریں. اس پہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, خبر بھی ہے آپ کے لیے, او پی سی ایک بنا ہوا اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب میں, اس کے وائس چیئرمین لگے ہیں بیرسٹر امجد ملک صاحب. آپ یقین کریں گے لگا تو ان کو دیا گیا ہے, یہاں سے گئے ہیں, نہ ان کو تنخواہ, نہ ان کو آفس کا خرچہ ہے, نہ ان کو کوئی عملی طور پر کوئی سہولت دی گئی ہے. بڑا اچھا ادارہ تھا, شہباز شریف صاحب نے بنایا تھا جب وہ سی ایم تھے, لیکن اس ادارے کا بھی اس وقت کوئی بس یہ پرائورٹیز ہیں, یہ حالات ہیں, اور لوگ صرف اپنی کاغذوں کی کاروائی بڑھتے. بڑی لمبی کہانی ہے, انشاءاللہ پھر دوبارہ ڈسکس کریں گے. ناظرین بہت شکریہ, اب تک کے لیے انشاءاللہ اگلی دفعہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.